Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. My name is Ibrarullah and I am teaching you physics of class 9 according to new pattern of Federal Board SLO based teaching. SLO based का मतलब बच्चों ये है कि हमें जो है ख़ास किस्म के टॉपिक्स दिए गए हैं और इसी टॉपिक को वन बाय वन हम एक्सप्लेन करेंगे और उसी से हमारे पेपर में जो है क्वेश्चंस आएंगे। हम जो बुक फॉलो कर रहे हैं दिस इज़ नेशनल बुक फाउंडेशन और इसी के कंटेंट के मुताबिक आपको मैं पढ़ा रहा हूँ। तो बच्चों आज हम स्टार्ट कर रहे हैं यूनिट नंबर 2 विच इज़ काइनेमेटिक्स। काइनेमेटिक्स को किस तरह डिफाइन किया जाता है? दिस इज़ द स्टडी ऑफ मोशन विदाउट डिस्कसिंग इट्स काज। स्टडी ऑफ मोशन विदाउट डिस्कसिंग इट्स काज मतलब हम इसमें से मोशन को डिस्कस करते हैं लेकिन जो मोशन की काज है जिसको हम फोर्स कहा जाता है उसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। ठीक है, पहला नंबर जो टॉपिक हमारा आता है वो है रेस्ट एंड मोशन। तो ये टॉपिक जो है ये वैसे एसएलओ में नहीं है, एसएलओ में टाइप्स ऑफ मोशन है, लेकिन सबसे पहले हम रेस्ट और मोशन को जानेंगे, इसके बाद जो है टाइप्स ऑफ मोशन की तरफ जाएंगे। तो देखिए अकॉर्डिंग टू फिजिक्स हम रेस्ट और मोशन को किस तरह डिफाइन करेंगे? तो रेस्ट, अ बॉडी इज सेड टू बी its state of rest if it does not change its position with respect to its surrounding with passage of time। देखिए फिज़िक्स में जब हम किसी बॉडी की स्टेट ऑफ रेस्ट को डिफ़ाइन करते हैं तो उसका मतलब ये है कि अगर वो बॉडी अपने इर्द गिर्द के लिहाज से अपनी पोजीशन को चेंज नहीं कर रहा हो तो हम उसको कहेंगे कि ये क्या है, स्टेट ऑफ रेस्ट पे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अ वाइट बोर्ड हैंगिंग ऑन द वॉल, ये जो वाइट बोर्ड है ये क्या है, स्टेट ऑफ रेस्ट पे है। क्यों रेस्ट पे है? बिकॉज इट इज़ इन रेस्ट बिकॉज इट डज नॉट चेंज इट्स पोजीशन विद रिस्पेक्ट टू दी वॉल और रूम। इस रूम के लिहाज से या इस दीवार के लिहाज से ये वाइट बोर्ड जो है अपनी जगह को चेंज नहीं कर रहा, इसीलिए हम कहते हैं कि ये वाइट बोर्ड जो है ये स्टेट ऑफ रेस्ट पे है। ठीक है, आपके कमरे के अंदर चेयर पड़ा हुआ है और आप देख रहे हो कि आप खुद तो घूम फिर रहे हो लेकिन वो चेयर जो है वो अपने आपके बेड, आपके दीवारें, आपके राउंड अबाउट के लिहाज से अपनी जगह चेंज नहीं कर रहा हो, तो आप उस चेयर को क्या बोलेंगे कि वो चेयर क्या है, स्टेट ऑफ रेस्ट पे है। इसी तरह मोशन को किस तरह डिफाइन करेंगे? तो अ बॉडी इज सेड टू बी इन स्टेट ऑफ मोशन इफ इट चेंज इट्स पोजीशन विद रिस्पेक्ट टू इट्स सराउंडिंग। अब मोशन क्या होगी? मोशन ये है कि अगर एक बॉडी अपने इर्द गिर्द के लिहाज से अपनी पोजीशन को चेंज कर रहा हो तो हम बोलेंगे कि ये बॉडी क्या है, स्टेट ऑफ मोशन में है। फॉर एग्जांपल हवा में परिंदे उड़ रहे हैं तो ये परिंदे अब जो है स्टेट ऑफ मोशन में है, किस चीज़ के लिहाज से? अपने नेस्ट के लिहाज से। अपने नेस्ट अपने या ट्रीज़ के लिहाज से वो अपनी पोजीशन को चेंज कर रहा है, इसीलिए हम कंसिडर करेंगे कि बर्ड्स जो है वो क्या है, स्टेट ऑफ मोशन में है। इसी तरह आप रोड के ऊपर खड़े हैं और आपके सामने से हाई स्पीड के साथ एक कार गुजरता है या दूसरी गाड़ियां गुजरती हैं तो आपके लिहाज से वो गाड़ियां क्या हैं, स्टेट ऑफ मोशन में हैं, क्योंकि वो गाड़ियां आपके लिहाज से क्या कर रही हैं, अपनी पोजीशन को चेंज कर रहा है। तो दिस इज कॉल्ड व्हाट, स्टेट ऑफ मोशन। फॉर एग्जांपल मैंने लिखा है कि birds flying in air are in motion because they are changing their position with respect to their nest। Similarly एक बात ज़रूर याद रखेंगे, इस टॉपिक के अंदर एक इम्पोर्टेंट बात है और वो ये है कि स्टेट ऑफ रेस्ट और स्टेट ऑफ मोशन जो है वो रिलेटिव टर्म है। इस बात के ऊपर क्वेश्चन ज़रूर पेपर में आता है डिफरेंट वर्डिंग के साथ। फॉर एग्जांपल state that state of rest and motion are relative term, या explain that a body at rest may also be in state of motion। ये दूसरा सेम क्वेश्चन उसी के ऊपर वर्डिंग मतलब के आंसर यही, इसी का आंसर आपने देना है। या सम टाइम क्वेश्चन आता है कि स्टेट ऑफ रेस्ट इज़ नॉट एब्सोल्यूट टर्म, स्टेट ऑफ रेस्ट जो है वो एब्सोल्यूट टर्म नहीं है, तो आप इसका आंसर दे दें। तो इन तीनों क्वेश्चंस का आंसर जो है वो वही है कि स्टेट ऑफ रेस्ट और स्टेट ऑफ मोशन जो है वो रिलेटिव टर्म हैं। तो अब हम इसको एक्सप्लेन करेंगे कि किस तरह स्टेट ऑफ रेस्ट और स्टेट ऑफ मोशन जो है वो रिलेटिव टू ईच अदर हैं। इसका मतलब ये है असल में कि
اگر ایک باڈی ریسٹ پہ ہے تو یہ ایبسولوٹلی ریسٹ پہ نہیں ہے. ایبسولوٹلی کا مطلب فیکس فار ایگزامپل ہمیشہ کے لیے یا فیکسڈ ہے اس طرح نہیں ہے، بلکہ وہ ریلیٹیولی ریسٹ پہ ہیں. اس کا ایک سمپل ایگزامپل لیتے ہیں کہ جب دو فرینڈز کار میں بیٹھے ہو اور کار جو ہے وہ موو کر رہا ہو، تو آپ دیکھیں کہ وہ دونوں دوست کار کے اندر ایک دوسرے کے لحاظ سے کیا ہیں؟ ریسٹ پہ ہیں. دے آر ناٹ چینجنگ دیئر پوزیشن ود ریسپیکٹ ٹو ایچ ادر، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ایک بندہ جو ہے وہ باہر سے اس کار کو دیکھ رہا ہے، تو اس بندے کے لحاظ سے دونوں بندے یا دونوں دوست جو ہے وہ کیا ہیں؟ موشن میں ہیں. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ کیا ہم ان باڈیز کو یا ان بندوں کو اسٹیٹ آف ریسٹ میں کنسیڈر کریں گے یا پھر موشن میں کنسیڈر کریں گے؟ تو چونکہ ایک ٹائم میں وہ دونوں اسٹیٹس میں ہے، ریسٹ میں بھی ہے اور موشن میں بھی ہے، اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ ایک باڈی کمپلیٹلی ریسٹ پہ نہیں ہوتا، بلکہ وہ کیا ہوتا ہے؟ دوسرے کے لحاظ سے ریسٹ پہ بھی ہو سکتے ہیں اور دوسرے کے لحاظ سے وہ موشن میں بھی ہو سکتا ہے. اسی ایگزامپل کے اندر یہ دونوں دوست جو ہیں یہ ایک دوسرے کے لحاظ سے کیا ہیں؟ ریسٹ پہ ہیں، جبکہ یہی دونوں دوست باہر ایک بندہ کڑا ہے اس کے لحاظ سے کیا ہیں؟ موشن میں ہیں. تو یہ ہمیں سمجھنا ہوگا کہ ایک باڈی جو ہے وہ ہمیشہ ریسٹ پہ نہیں ہو سکتا، بلکہ اگر وہ ریسٹ پہ ہے تو وہ ریلیٹیولی ریسٹ پہ ہیں یا دوسرے باڈیز کے لحاظ سے ریسٹ پہ ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح جب کہ یہ ہم بات کریں گے کہ اسٹیٹ آف ریسٹ از ناٹ ایبسولوٹ ٹرم، تو یہاں پر ایک بہت امپورٹنٹ بات آ جاتی ہے کہ اس یونیورس میں کوئی بھی باڈی ریسٹ میں ہے ہی نہیں. فار ایگزامپل اگر جس باڈی کو آپ ریلیٹیولی ریسٹ پہ کنسیڈر کر رہے ہو وہ ریسٹ پہ تو ریلیٹیولی ہو سکتے ہیں دوسرے بندے کے لحاظ سے. مثال کے طور پر آپ اور آپ کا دوست کمرے کے اندر بیٹھے چائے پی رہے ہوں، تو آپ دونوں ایک دوسرے کے لحاظ سے کیا ہیں؟ ریسٹ پہ ہیں. لیکن اگر آپ دیکھیں تو ارتھ جو ہے وہ اپنے ایکسس کے اور سن کے گرد کیا کرتا ہے؟ روٹیٹ کر رہا ہے. تو پھر آپ دونوں سن کے لحاظ سے کیا ہوئے؟ موشن میں ہو گئے. ٹھیک ہے. اسی طرح اگر ایک بندہ یہ بتائیں کہ چلو یہ دونوں تو سن کے لحاظ سے موشن میں ہیں، لیکن سن پہ اگر ایک بندہ بیٹا ہو، فار ایگزامپل کی بات کر رہا ہوں، تو کیا وہ ریسٹ پہ ہوگا؟ نہیں، بلکہ ہمیں پتہ ہے کہ سن بھی جو ہے نا اپنے گلیکسی میں کیا کرتا ہے؟ موو کر رہا ہے. تو اسی طرح کوئی بھی باڈی اس یونیورس میں اسٹیٹ آف ریسٹ پہ نہیں ہے. میں اگر آگے بات کروں گا تو ایک اللہ کی ذات جو ہے وہ عرش مولا کے اوپر ریسٹ کے اوپر ہیں، ہمیشہ قائم و دائم ہیں. باقی یونیورس کے اندر سارے آبجیکٹ جو ہیں نا وہ کیا ہیں؟ موشن میں ہیں، یا ہم دوسرے الفاظ میں بولیں گے کہ اللہ نے اس کو حرکت میں لگائے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ تو درمیان میں ایک بات آ گئی، لیکن اصل بات ہمارا یہ ہے کہ ریسٹ اور موشن کیا ہیں؟ یہ ریلیٹیو ٹرم ہے، ریلیٹڈ ٹو ایچ ادر ہیں، ایک دوسرے پہ ڈیپینڈنٹ ہیں، which is called state of rest and state of motion are relative term. تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ بات سمجھ آ چکی ہے کہ ریسٹ اور موشن جو ہے وہ کیا ہیں؟ ریلیٹیو ٹو ایچ ادر ہیں، بلکہ ایبسولوٹ ٹرمز نہیں ہیں. ٹھیک ہے. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اس کے کنٹینیویشن ہے جس میں ہم ٹائپس آف موشن ڈسکس کریں گے، اور اس لو نمبر 1 ہی کنٹینیو رہے گا.